आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंशाअल्लाह ताला हमारी आज के प्रोग्राम में पहले हम दुनिया के मुसाफिर सीरीज की पहली किस्त करेंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह जिक्र होगा, कुछ दुआएं मैं आपको बताऊंगी और तदब्बुर की आयत, फिर हम क़ियाम करेंगे और आखिर में हम इंशाअल्लाह ताला सब मिलके दुआ करेंगे। तो ये हमारा आज छोटा सा एक प्रोग्राम है। उम्मीद है कि सब लोग अलर्ट बैठे होंगे, तैयार होंगे सुनने के लिए, नींद को उड़ा देने के लिए कोशिश की होगी। अगर नींद आ रही है तो वुज़ू कर लें, कॉफ़ी पी लें, चाय पी लें, लेकिन सोई भी हालत में ना सुने, ठीक है ना, इंशाअल्लाह ताला। दुनिया के मुसाफिर सीरीज में जो पहली चीज़ आप लोगों को बताना चाहती हूँ ये कि ये सिर्फ इबरत दिलाने के लिए, सबक लेने के लिए, गफलत से जगाने के लिए, जैसे कि हमारी पहले भी सीरीज होती रही हैं, मैदान माशर में मेरी कहानी, मेरी आखिरी सांसें, गुमनाम की डायरी, इसी तरह ये भी एक सीरीज है। इसमें फर्जी किरदार हैं, इसलिए किसी का नाम किसी से मैच हो जाए तो इस पे कोई इसको एक इत्तेफाकी चीज समझे। और दूसरी ये बात समझ लीजिएगा कि गैब की दुनिया किसी ने नहीं देखी। जितना हमें कुरान और हदीस से पता चलता है सिर्फ उतना ही हम जानते हैं। असल हकीकत तो जब वहां पहुंचेंगे तो तभी समझ में आएगी। लिहाजा जो हमें अहादीस से मालूमात मिलती हैं वो इंशाल्लाह हम एक कहानी की सूरत में हम देखेंगे। इसमें कोई शरीयत के असूल डिफाइन नहीं हो रहे। अगर इसमें कोई ऐसी बात आपको मिले कि जो आपको लगे कि ये क्या है, तो इसके ऊपर कोई परेशान होने की जरूरत नहीं कि कैसे कोई बोल सकता है, कैसे कोई कर सकता है। इसलिए क्योंकि ये सिर्फ एक फर्जी कहानी बनाई गई है। जैसे हम बचपन में सुनते थे चिड़िया और जुगनू की, तो ना चिड़िया बोल सकती है ना जुगनू उसकी मदद कर सकता है, लेकिन सिर्फ एक समझने के लिए। तो देखते हैं आज इसकी पहली किस्त। मैं शुरू से एक संजीदा आदमी था। बहुत महफिलें, कह कहे, दोस्त यार, हंसी मजाक मुझे पसंद नहीं था। अक्सर मैं कब्रिस्तान आता हूँ और यहाँ आके बहुत अच्छा लगता है। बैठ जाता हूँ, यहाँ के मकीनों से बातें करता हूँ। ये मेरी सबसे पसंदीदा जगह है। जानते हैं क्यों? इसलिए कि यहाँ सुकून है, यहाँ इबरत है, यहाँ बहुत सीखने का सामान है। बहुत सी कहानियां यहाँ दफन है। बड़े बड़े शाहकार किस्म के वीआईपी लोग यहाँ पे हैं, ऐसे जिनसे मिलने के लिए शायद लोग टिकटें खर्च करते हों, मगर अब इनसे मुलाकात फ्री है। और अब तो यहाँ के गोरकन बाबा से भी मेरी दोस्ती हो गई है। चलिए उनसे मिलवाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम बाबा जी, कैसे हैं आप? ठीक हूँ बेटा। बाबा जी आप कब से यहाँ काम कर रहे हैं? कोई 25-30 साल गुजर चुके बेटा। बहुत कब्रें खोदी, गिनती भी नहीं अब तो याद। कई लोगों को जनाजे लाते देखा, फिर इन लोगों को खुद जनाजा बनते देखा। तो बाबा जी इस वीराने में आपको कैसा लगता है रहना? बेटा लोग इस जगह को वीराना कहते हैं, हालांकि ये तो सबसे ज्यादा आबाद जगह है। यहाँ की आबादी तो दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है। तो आपको यहाँ पे डर नहीं लगता? बाबा जी एक तंजिया मुस्कुराहट से बिखेर के कहने लगे, बेटा
इन लोगों से भला क्या डरना? असल तो डरने के लायक वो लोग हैं जो तुम्हारे शहरों में रहते हैं। वो हैं खतरनाक और खौफनाक। ये तो किसी को कुछ कहते ही नहीं। ये तो खुद मोहताज हैं। ये तो खुद बेबस हैं। ना किसी को कत्ल करते हैं, ना डाके डालते हैं, ना इज्जतें लूटते हैं, ना धोखा देते हैं, ना फ्रॉड करते हैं, ना गीबत करते हैं किसी की, ना झगड़ते हैं, ना कोई कीने हैं इनमें। ये तो अमन वाली बस्ती है। तुम जिंदों की बस्तियां हैं जहां मुर्दा जमीर लोग रहते हैं, एक दूसरे के खून के प्यासे, एक दूसरे से दस्तों गिरेबां होने वाले, एक दूसरे की इज्जतें उछालने वाले, और खुद को जिंदा भी कहते हैं। बाबा जी की इस बात से वाकई में कायल हो गया कि कहते तो ठीक है, देखने में पढ़े लिखे नहीं लगते, मगर बात कितनी समझदारी की है। बाबा जी, ये कब्रिस्तान कितना पुराना है? बाबा जी कहने लगे, पता नहीं बेटा, मैं तो बचपन से ऐसे ही देख रहा हूँ, और अब तो मैं बूढ़ा हो चुका हूँ। हजारों कब्रें यहाँ मौजूद हैं। कई बोसीदा हो चुकी हैं, कई नई हैं, कोई पक्की हैं, कोई कच्ची हैं, मगर कब्र की हालत उसके मकीन की हालत नहीं होती। कब्र कितनी बोसीदा हो, तुम नहीं जानते कि मकीन किस हालत में है। बाज दफा कोई कब्र खोदनी पड़ी, दोबारा खोलनी पड़ी तो पता चला मकीन वैसे ही तरोताजा है जैसे अभी दफनाया हो। और कभी नई कब्रों में जाने से पहले ही मकीन का हाल बुरा होता है। इतने सालों में बहुत कुछ देखा इन आंखों ने, बड़े बड़े हैरत अंगेज वाकयात, इबरतनाक वाकयात। ये अलग ही दुनिया है बेटा, ये आपकी उस दुनिया से बहुत अलग है। इस जगह रह के मैंने मौत को बहुत करीब से देखा। बड़े बड़े बंगलों में रहने वाले सेठ साहब यहाँ मुंतकिल हो चुके हैं, और रेड़ी चलाने वाला गरीब भी यहाँ है। यहाँ कोई ऊंच नीच नहीं है, माल की, ओहदे की, दुनियावी स्टेटस की। मालदार की कब्र में एसी नहीं लगे हुए, और गरीब की कब्र बगैर एसी के नहीं है। मालदार कालीनों पे नहीं लेटे हुए, और गरीब चटाई पर नहीं पड़ा हुआ। मालदार ऐशो आराम नहीं कर रहा, और गरीब सिसक नहीं रहा। ऊपर जितने भी संगे मरमर लगा लो, इसके नीचे रहने वालों को इससे कोई सरोकार नहीं है। बाबा जी तेज तेज कदमों से कब्रों के बीच में से चलते हुए जा रहे थे, और मैं उनके पीछे उनकी रफ्तार को पहुंचने की कोशिश कर रहा था। ये कब्रिस्तान खासा आबाद था, कब्र पे कब्र बनी हुई थी। पैर संभाल के चलना पड़ता था कि कहीं किसी पर पैर ना पड़ जाए। किसी दिन ये लोग भी सीधे खड़े होते होंगे, और आज कैसे पड़े हुए। जिंदा होते तो पास से भी किसी को गुजरने ना देते, और अब ये हालत है कि कोई पैर भी रख दे तो कुछ नहीं कर सकते। लोगों का दिल घबराता है तो वो सैरो तफरी के लिए निकल जाते हैं, और मेरा जी घबराता है तो मैं यहाँ आके बैठ जाता हूँ और इन खामोश मकीनों से बातें करता हूँ। इनको देख के मेरा सारा डिप्रेशन दूर हो जाता है। जिंदगी की कदर आ जाती है, एक एक लम्हा कीमती लगने लगता है। और फिर बाबा जी की सोहबत में वो कुछ सीखता हूँ जो अंग्रेजी स्कूलों के मास्टर नहीं सिखा सकते। मैंने एक खुली जगह पाई तो तेजी से बाबा जी के साथ हो गया। बाबा जी, आपको इतनी हिकमत की बातें किसने सिखाई हैं? बाबा जी बेख्तियार मुस्कुरा उठे। बेटा, जिस जगह मैं रहता हूं ना, ये बहुत कुछ सिखा देती है। ये वो हकीकत है जो सबसे ज्यादा सच्ची है, कोई इसका इनकार कर ही नहीं सकता। फिर भी लोग इसको मानना नहीं चाहते। कोई 100 साल का भी हो जाए तो उसका जी नहीं भरता जीने से, चाहे जिंदगी में कितने ही मसले क्यों ना हो।
حالانکہ مومن کے لیے تو موت بھی فتنوں سے بچا دیتی ہے۔ اب دیکھو نا ان کو، یہ کاٹ آئے اپنا وقت، نہ اب ان کو ایمان کے لٹنے کا خوف، نہ ان کو موت کی پریشانی، نہ ان کو حلال حرام کے مسئلے، نہ ان کو مہنگائی کی فکر، نہ ان کو سیاست کی پرواہ، کون اقتدار کی کرسی پہ بیٹھتا ہے اور کون نہیں، ان کی بلا سے۔ پھر بابا جی نے ایک ترنگ سے کہا، ہمیں کیا جو تربت پہ میلے لگیں گے، تہی خاک ہم تو اکیلے رہیں گے۔ میں نے کہا بابا جی آپ تو ان کی حمایت میں بڑا بول رہے ہیں۔ بابا جی ہنستے ہوئے کہنے لگے، بیٹا ابھی تم بچے ہو، تم نے ابھی جانا ہی نہیں کہ زندگی ہے کیا۔ میں نے آہستہ سے کہا اچھا، صحیح کہتے ہوں گے، ان کا تجربہ تو 70-80 سالوں کا ہوگا، میں کہاں ان کے علم تک پہنچ سکتا ہوں۔ واقعی زندگی کے نشیب و فراز سے گزر کر انسان پختہ ہو جاتا ہے، مگر ایسی باتیں ہر بوڑھا نہیں کرتا۔ ہو سکتا ہے اس ماحول نے بابا جی کو اتنا کچھ پڑھا دیا، سکھا دیا، اسی لیے میرا ہمیشہ جی چاہتا تھا کہ ان کے پاس بیٹھوں اور ان سے سیکھوں، مگر وہ ہمیشہ ہی مصروف نظر آتے تھے، کبھی کسی قبر کی مٹی درست کر رہے ہیں، کبھی کسی کا کتبہ صاف کر رہے ہیں، کبھی نئی قبر کھود رہے ہیں، اور کچھ نہیں تو اپنے کوارٹر میں قرآن پڑھتے نظر آتے تھے۔ یہ قبرستان بھی واقعی بڑی عجیب جگہ ہے، آپ چلتے جاتے ہیں اور قبروں پہ لگے کتبے پڑھتے جاتے ہیں، 1919 سے 1980، 1950 سے 1995، 1970 سے 2015، 1965 سے 2018۔ ہمارے ہاں تو صرف تاریخ پیدائش ہی ہر جگہ لکھی جاتی ہے، یہاں کی دنیا اور ہے، یہاں پہ ساتھ ایک اور بھی نمبر لکھا ہوتا ہے، اور یہی ان کی ساری زندگی ہے۔ اتنے سے سالوں میں انہوں نے جی لیا جو جینا تھا، اسی میں کھا لیا، پی لیا، سو لیا، جاگ لیا، لڑائی جھگڑے کر لیے، نمازیں پڑھ لی، ذکر اذکار کر لیے، جو کرنا تھا سب کر چکے۔ بس اتنی مختصر سی زندگی، یہ نمبر نہیں ہے، یہ ان کی پوری کہانی ہے۔ مجھے تو سب کے ہی نمبر بہت کم لگے، بہت کم عرصے کی زندگیاں، کوئی 25 سال، کوئی 60 سال، کوئی 70 سال۔ جب صرف تاریخ پیدائش لکھی ہوتی ہے نا اور آگے کچھ نہیں ہوتا تو لگتا ہے بہت چلنا ہے ابھی، مگر دوسرا نمبر آنے کی دیر ہوتی ہے، سب کچھ کتنا مختصر سا لگنے لگتا ہے بس اتنی سی زندگی تھی۔ واقعی جب تک دوسرا نمبر نہیں لگا ہوتا تو انسان دھوکہ کھا جاتا ہے۔ بابا جی اپنے ہاتھ میں پکڑی بالٹی سے ہلکا ہلکا پانی چھڑکاتے جا رہے تھے، شاید تاکہ دھول مٹی کچھ بیٹھ جائے، کیونکہ دور دور تک مٹی کے سوا یہاں پہ کچھ بھی نہیں تھا۔ انسان مٹی سے بنا اور مٹی ہو گیا۔ میں نے پوچھا بابا جی کوئی بندہ نظر نہیں آ رہا یہاں؟ کیا کوئی نہیں آتا؟ آتے ہیں بیٹا، مگر کبھی کبھی۔ بچے کس کو فرصت ہے کہ اپنی مصروف ترین زندگی سے وقت نکالے ان کے لیے؟ شروع میں جب کوئی نیا نیا آتا ہے تو لوگ روز آتے ہیں، اس کے بعد آہستہ آہستہ کم ہونے لگتے ہیں۔ انسان جب تک زندہ ہوتا ہے تو خود کو سب سے اہم سمجھتا ہے، مگر جب چلا جاتا ہے تو بھولی بسری داستان بن جاتا ہے، اور کسی کو بھی یاد نہیں رہتا کہ کوئی اس نام کا تھا بھی یا نہیں۔ جانے والے بھی چلے جاتے ہیں اور ان کے اوپر رونے والے بھی چلے جاتے ہیں۔ کاش اس حقیقت کو لوگ سمجھ جاتے۔ میں نے آہستہ سے کہا، ہاں ویسے بھی کوئی یہاں آئے یا نہ آئے، انہوں نے کون سی شکایت کرنی ہے، ان کو اب کیا فرق پڑتا ہے؟ کوئی آ جائے گا تو دعا کر جائے گا، اور نہ بھی آیا تو انہوں نے کون سا گریبان پکڑ لینا ہے۔ واقعی بابا جی صحیح تو کہتے ہیں،
یہی جب زندہ ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ بیٹھ کے لوگ ہنستے ہیں، بولتے ہیں، اور جب یہ چلے جاتے ہیں تو یوں لگتا ہے کبھی آئے ہی نہیں تھے۔ ایک قبر نے چلتے چلتے میرے گویا پیر جکڑ لیا۔ میں اس قبر کے قریب بیٹھ گیا۔ دھندلے دھندلے سے کچھ حروف نظر آ رہے تھے۔ میں نے مٹی سے اٹے کتبے کو اپنے رومال سے صاف کیا تو واقعی جو دھندلا سا میں نے دیکھا تھا وہ نظر کا دھوکہ نہیں تھا، وہ سچ تھا۔ رستم زمان، گاما پہلوان، گولڈ میڈلسٹ۔ اے پہلوان، تو بھی موت سے نہ لڑ سکا، تو بھی اس کو پچھاڑ نہ سکا، تیرے گولڈ میڈل کا کیا فائدہ ہوا؟ ارے تیری پہلوانی تیرے کیا کچھ بھی کام نہ آئی؟ تو نے زندگی میں کتنوں کو شکست دی ہوگی، کتنوں کی ہڈی توڑی ہوگی، کتنوں کی آنکھ پھوڑی ہوگی، کتنوں کے دانت نکال دیے ہوں گے، اور آج کوئی تیری قبر پہ مکوں کی بارش بھی کر دے تو بدلہ نہیں لے سکتا۔ تو نے کیسے یہ شکست برداشت کر لی؟ مجھے ایسے لگا گویا وہ کہہ رہا ہو کہ بھائی موت وہ پہلوان ہے جو سب کو پچھاڑ دیتی ہے، اس کے سامنے سب ہار جاتے ہیں، اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا اور اس سے بھاگ کے کوئی چھپ نہیں سکتا، لہٰذا اس سے زور آزمائی بیکار ہے۔ یہ تو مجھے روز پکارتی تھی میری قبر، کہا کرتی تھی اے ابن آدم تو مجھے بھول گیا ہے، میں تنہائی کا گھر ہوں، میں وحشت کا گھر ہوں، میں کیڑوں کا گھر ہوں، میں اندھیروں کا گھر ہوں، لیکن میں ہی بھولا رہا، میں کھیل کود میں پڑا رہا، میں نے اس کی پکار سنی ہی نہیں۔ میں نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور وہاں سے چل دیا اور ایک نظر میلوں پھیلے ہوئے اس قبرستان پہ ڈالی۔ یوں لگتا تھا قبروں کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے، کوئی اونچی، کوئی نیچی، کوئی تازہ، کوئی پرانی قبر۔ کیا اتنے لوگ شہر سے یہاں آ کر منتقل ہو گئے؟ کیا اتنے لوگوں نے اس جگہ کو اپنا ٹھکانہ بنا لیا؟ اور میرا بھی تو یہی ٹھکانہ ہے۔ میں ہلکے ہلکے سے گنگنانے لگا، دنیا کے اے مسافر، منزل تیری قبر ہے، طے کر رہا ہے جو تو 2 دن کا یہ سفر ہے۔ کاش انسان اس بات کو جان لے تو اس مختصر زندگی کو ایسے نہ گزارے جیسے بھول کے گزار رہا ہے۔ غفلتوں کے پردے ہٹ جائیں اس کی آنکھوں کے آگے سے، اگر وہ اس حقیقت کو پہچان لے کہ اس کا اصل ٹھکانہ یہ گھر ہے، وہ گھر نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اسے سیکھ سکیں، ان باتوں سے واقعی ہم عبرت لے سکیں۔ یہاں تک آج کی قسط مکمل ہوئی، انشاءاللہ باقی کل دیکھیں گے۔ دیکھتے ہیں اس کے بعد ہم جو ذکر کرنا ہے ہم نے انشاءاللہ اس کی طرف آتے ہیں۔ پہلے آپ سنیے درود شریف۔